अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, HITV में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपकी होस्ट समरा नाज। नाजरीन, आज की वीडियो आपके सामने हामिद मीर के ब्लॉग के तवस्सुस से पेश की जा रही है। आज का टॉपिक है मार्शल लॉ क्या होता है। अगर किसी पाकिस्तानी से पूछा जाए कि मार्शल लॉ क्या होता है, वो फौरन बताएगा कि जब फौज इक़्तिदार पर कब्जा कर लेती है तो इस कब्जे को मार्शल लॉ कहते हैं। इसके बरक्स अगर किसी अमरीकी से पूछा जाए कि मार्शल लॉ क्या होता है, तो वो बताएगा कि जब खानाई जंगी या अमन अमान की खराब सूरत हाल के बाइस किसी रियासत या शहर का इंतजाम मखसूस मुद्दत के लिए फौज के सुपुर्द किया जाए तो इस वक्ती बंदोबस्त को मार्शल लॉ कहते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान में 4 मरतबा फौज इक़्तिदार पर बराह रास्त कब्जा कर चुकी है और 4 फौजी डिक्टेटर मजमूई तौर पर 33 साल तक पाकिस्तान पर हुकूमत कर चुके हैं। अमरीका में अब तक 68 मरतबा मार्शल लॉ का निफाज किया जा चुका है, लेकिन अमरीका में फौजी सियासी हुकूमत के खिलाफ बगावत के इक़्तिदार पर कब्जा नहीं करती, बल्कि किसी रियासत का गवर्नर या अमरीका का सदर इमरजेंसी में फौज को खराबी करने का हुक्म देता है और फौज खराबी खत्म करके वापस चली जाती है। मसलन 1862 में अमरीकी सदर इब्राहिम लिंकन ने खाना जंगी के बाइस मार्शल लॉ नाफिज किया, जिसके दौरान शख्सी आज़ादियाँ मुअत्तल हो गईं और फौजी अदालतें कायम कर दी गईं। मार्शल लॉ के निफाज के हुक्मनामे को सेनेट और कांग्रेस से मंजूरी मिली और ये बंदोबस्त 4 साल तक कायम रहा। 1941 में अमरीकी सदर रोजवेल्ट ने पर्ल हार्बर पर जापान के हमले के बाद रियासत हवाई में मार्शल लॉ नाफिज किया। ये 2 साल और 10 माह के बाद खत्म कर दिया गया। अमेरिका में 68 मरतबा मार्शल लॉ के निफाज के बावजूद मार्शल लॉ का लफ्ज गाली नहीं बना, क्योंकि अमरीकी सदर या किसी रियासत का गवर्नर हालात सुधारने के लिए फौज को बुलाता रहा और फौज ने एक मरतबा भी इक़्तिदार पर कब्जा करके किसी मुंतखब सदर को जेल में नहीं डाला। नाजरीन, अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ का पहला तजर्बा 1953 में किया गया, जब लाहौर में खत्म नबूवत की तहरीक के दौरान फसादात फूट पड़े। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने इन फसादात को रोकने के लिए लाहौर में मार्शल लॉ लगा दिया और फौजी अदालतें कायम कर दी। इन फौजी अदालतों ने मौलाना अब्दुल आला मौदूदी और मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी को सजाए मौत सुना दी। ये मार्शल लॉ सिर्फ 2 महीने के लिए लगाया गया, इसके बाद खत्म कर दिया गया और फौजी अदालतों की तरफ से दी जाने वाली सख्त सजाएं भी मनसूख हो गयी, लेकिन फौज के सरबराह जनरल अय्यूब खान घात लगाकर बैठ गए। उन्होंने मार्शल लॉ लगाने का मौका तलाश करना शुरू कर दिया। 1958 में उन्होंने गवर्नर जनरल इस्कंदर मिर्जा के साथ मिलकर मार्शल लॉ लगाया और कुछ दिन बाद इस सहूलतकार को गिरफ्तार करके इक़्तिदार पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। जनरल अय्यूब खान ने 11 साल हुकूमत की और अपने आप को फील्ड मार्शल भी डिक्लेयर कर दिया। उन्होंने अपने एक मनपसंद फौजी अफसर जनरल याह्या खान को आर्मी चीफ बनाया और खुद सिर्फ मुल्क चलाने पर तवज्जो देने लगे। जनरल याह्या ने इख्तियारात मिलते ही अपने बॉस अय्यूब खान के साथ वही कुछ किया जो अय्यूब खान ने इस्कंदर मिर्जा के साथ किया था। बहरहाल, पाकिस्तान में फौज ने हमेशा वसीतर मुल्की मफाद के नाम पर इख्तिदार संभाला और फौजी जर्नलों की हवस इख्तिदार ने मुल्की मफाद को हमेशा ही नुकसान पहुँचाया। फौजी डिक्टेटर को जब गली मोहल्लों में बुरा भला कहा जाने लगा तो इनका दबदबा खत्म होता रहा। इसलिए जनरल याह्या ने फील्ड मार्शल अय्यूब खान को चुटकी बजाते ही फारिग कर दिया। 1977 में जनरल जियाउल हक ने तीसरा मार्शल लॉ लगाया और वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो को सुप्रीम कोर्ट से फांसी दिलवाई। जनरल जियाउल हक ने हुकूमत का खात्मा एक हवाई हादसे का नतीजा करार दिया। 1999 में वजीर आजम नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ को इनके ओहदे से हटाकर जनरल जियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ बनाया तो फौजी जर्नलों ने बगावत कर दी और नवाज शरीफ को वजीर आजम हाउस में घुसकर गिरफ्तार कर लिया। नवाज शरीफ पर आर्मी चीफ का तैयारा हाईजैक करने का इल्जाम लगाया गया, लेकिन कुछ अरसे के बाद उन्हें कुछ गैर मुल्की दोस्तों की मदाखलत पर जेल से निकालकर सऊदी अरब भिजवा दिया गया। जनरल मुशर्रफ ने 9 साल तक हुकूमत की और जब गली मोहल्लों में गाली गलोच का सामना करना पड़ा तो फौजी जर्नलों ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिलवा कर ऐवानी सदर से रुखसत कर दिया। इसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में फौजी जवानों और अफसरान के लिए वर्दी पहनकर आम
پاکستانیوں میں جانا مشکل ہو گیا تھا۔ سیاسی جماعتوں نے مارشل لاء کا راستہ روکنے کے لیے 18ویں ترمیم کے ذریعے عدالتوں میں مارشل لاء کی تائید کا اختیار چھین لیا۔ اس کے بعد دریائے سندھ میں اسے بہا دیا۔ سپریم کورٹ نے جنرل مشرف پر بغاوت کا مقدمہ چلانے کا حکم دیا۔ جنرل راحیل شریف نے بہت کوشش کی کہ یہ مقدمہ نہ چلے، لیکن مقدمہ چلا اور سزا بھی سنا دی گئی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے مشرف کو سزا سنائے جانے پر سزا عمل درآمد نہ ہونے دی، لیکن سزا سنانے والے جج جسٹس وقار سیٹھ ایک ہیرو بن گئے۔ پاکستان میں مارشل لاء نافذ کرنے والے ہر جنرل کا انجام برا ہوا، لہٰذا باجوہ دور میں ایک نئی ڈاکٹر آئین ایجاد کی گئی۔ باجوہ ڈاکٹر آئین یہ تھی کہ مارشل لاء لگائے بغیر فوج کے ذریعے ملک کو چلایا جائے۔ 2018 کے الیکشن کے بعد عمران خان کو وزیر اعظم تو بنا دیا گیا، لیکن عدلیہ اور میڈیا کی آزادی کو سلب کر لیا گیا۔ پارلیمنٹ میں قانون سازی بھی فوجی افسران کی نگرانی میں ہوتی تھی اور میڈیا کا کنٹرول کرنے کے لیے نت نئے قوانین کے مسودے بھی ISI کے سربراہ جنرل فیض حمید کی طرف سے کابینہ کو بھجوائے جاتے تھے۔ عمران خان نے باجوہ ڈاکٹر آئین سے جان چھڑانے کے لیے جنرل فیض حمید کا کندھا استعمال کیا۔ یہ کوشش کامیاب نہ ہو سکی اور اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اب وہ جیل میں بیٹھ کر حکومت کے خلاف تحریک چلانے کی کوشش تو کر رہے ہیں۔ حکومت نے عمران خان کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے باجوہ ڈاکٹر آئین سے استفادہ شروع کر رکھا ہے۔ جنرل باجوہ کے دور میں سیاسی اجتماعات اور مظاہروں پر پابندی لگانے کے لیے ایک قانون کا مسودہ بنایا گیا، لیکن یہ قانون اسمبلی میں نہ لایا جا سکا۔ ناظرین، پیکا ایکٹ میں ترمیم کے صدارتی آرڈیننس لایا گیا، لیکن یہ آرڈیننس اسلام آباد ہائی کورٹ نے معطل کر دیا۔ شہباز شریف حکومت نے سیاسی اجتماعات پر پابندی کے قانون کو پبلک آرڈر 2024 کے نام سے پارلیمنٹ سے منظور کرا لیا۔ پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 کو بھی منظور کرا لیا گیا۔ فوجی عدالتیں پہلے سے موجود ہیں۔ اس پیکا ایکٹ ترمیمی ایکٹ کے تحت خصوصی عدالتیں بھی بنیں گی اور حکومت کے ناقدین کو ان عدالتوں سے سزائیں ملیں گی۔ مارشل لاء کا اعلان کیے بغیر مارشل لاء لگانے کی جس ڈاکٹر آئین پر جنرل باجوہ عمل کر رہے تھے، اسے شہباز شریف کی حکومت نے چرا لیا ہے۔ اب ہم حکومت کی اجازت کے بغیر اسلام آباد میں سنجگانی کے سوا کسی اور جگہ سیاسی اجتماع نہیں کر سکتے اور سوشل میڈیا پر تنقید کریں گے تو فیک نیوز پھیلانے کے الزام میں خصوصی عدالتوں میں مقدمات چلائے جائیں گے۔ اب آپ بتائیے کہ یہ مارشل لاء نہیں تو پھر کیا ہے؟ شہباز شریف حکومت اپنے اقدامات سے بہت جلد ہمیں یہ کہنے پر مجبور کر دے گی کہ ان کی حکومت جنرل ایوب خان، جنرل یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کی فوجی حکومتوں سے بھی آگے کی چیز ہے۔ ماضی کی ڈکٹیٹروں سے فوجی وردی پہن کر جمہوریت کو قتل کیا گیا، لیکن آج کے پاکستان میں جمہوریت کو قتل کرنے کے لیے فوجی وردی پہننے کی ضرورت نہیں رہی۔ اس کام کے لیے سیاست دانوں کے ذریعے پارلیمنٹ کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کھلم کھلا تضاد ہے یا پھر مارشل لاء؟ کیونکہ تربوز کو پیلا کلر کرنے سے وہ خربوزہ نہیں ہو جاتا۔ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، HITV کو سبسکرائب کیجیے۔ تو پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔